वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और आप सबको हम सब की तरफ से एक मरतबा फिर 75वां यौम आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। हमारे साथ हमारे गेस्ट मौजूद हैं। एक नए मेहमान का एडिशन हमारे साथ अभी हो चुका है हमारी इस ट्रांसमिशन में, और नवीद याकूब जो कि सिंगर हैं हमारे साथ मौजूद हैं। नवीद, आपको अपने इस खुसूसी ट्रांसमिशन में मैं खुशामदीद कहूँगी, और नवीद के साथ गिटारिस्ट इनके मौजूद हैं एलेक्स, आपको भी खुशामदीद कहूँगी। लेकिन गुफ्तगू का आगाज़ ऑब्वियसली मैं अभी गुलसाना मंशा साहिबा से एक दफ़ा फिर करना चाहूँगी। गुलसाना साहिबा, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि इस वक्त अगर हम पाकिस्तान में देखें तो हर मामले को लेकर, हर फील्ड को लेकर स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा है, और एक ओवरऑल इंस्टेबिलिटी इन द फॉर्म ऑफ द पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी, जिसकी वजह से देयर आर सो मेनी प्रॉब्लम्स जो यंगस्टर्स भी हमारे फेस कर रहे हैं। नंबर वन इज़ इन्फ्लेशन, एंड बाकी में अगर हम देख लें तो लैक ऑफ अपॉर्चुनिटीज़, लैक ऑफ जॉब्स, मल्टीपल चीज़ें, जिसकी वजह से हमारे जो आज के नौजवान हैं दे आर वेरी फ्रस्ट्रेटेड, और होपलेसनेस भी बहुत ज़्यादा है। व्हाट डू यू थिंक, अगर हम आज का पाकिस्तान देखें और जो इसकी सिचुएशन है, हु इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑल द सिचुएशन दैट वी आर फेसिंग राइट नाउ? रहमा, जहाँ तक रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात आती कि कौन रिस्पॉन्सिबल है, डेफिनेटली आप किसी एक इंडिविजुअल या किसी एक इंस्टीट्यूट को या किसी एक सेट ऑफ ह्यूमंस को इसके लिए ब्लेम नहीं कर सकते। मुझे लगता है एज एन इंडिविजुअल, एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान, हम सब इसके बीच में इन हालात को पैदा करने के लिए हम जिम्मेदार हैं। क्योंकि अगर हम चलें हायरार्किकल लेवल के ऊपर, अगर हम बात कर लेते हैं, ऊपर से स्टार्ट करते हैं कि अगर हमारी गवर्नमेंट्स ने इनिशिएटिव्स नहीं लिए तो उसके जो नीचे इदारे हैं उन्होंने भी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी नहीं की। अब अगर इदारों ने रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी नहीं की तो एज इंडिविजुअल सिटीजन्स हम लोगों ने भी अपनी जिम्मेदारियां नहीं उठाई। हम हर चीज़ के लिए गवर्नमेंट की तरफ देख रहे हैं, हम हर चीज़ के लिए इदारों की तरफ देख रहे हैं। मैं बिल्कुल इदारों की इंपॉर्टेंस को अंडरस्टैंड करती हूँ, गवर्नमेंट की इंपॉर्टेंस को अंडरस्टैंड करती हूँ, लेकिन मैंने ये देखा है कि दुनिया में बहुत से ऐसे नेशंस हैं जो खुद से अपने आप को एजुकेट करके उन्होंने अपने कंट्रीज़ को बिल्कुल एक बहुत लोअर लेवल से हाई लेवल तक लेके गए हैं, और वहाँ पे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन आप देखें कि नेशन का है। बहुत से ऐसे ममालिक हैं एशिया के बीच में, आप देख लो अभी रिसेंटली बांग्लादेश में देखो कितना बड़ा एक रेवोल्यूशन आया, और लोगों ने वो आवाज़ उठाई इसलिए कि वो देख देख के कि ख़राबी के ऊपर ख़राबी, और फ्रस्ट्रेशन यहीं से जनरेट हो रही है। लेकिन सोच कोई भी शख्स ये नहीं रहा कि इस फ्रस्ट्रेशन को ओवरकम किस तरह करना है, और जो रास्ते इस वक्त हम इस फ्रस्ट्रेशन को ख़त्म करने के लिए हम या हमारी जनरेशन्स जो इस वक्त अडॉप्ट कर रही हैं वो बिल्कुल गलत हैं। What do you think, वो क्या अडॉप्ट कर रही हैं और क्या अडॉप्ट नहीं करना चाहिए? बिल्कुल डेफिनेटली, इसलिए कि किसी भी चीज़ को अडॉप्ट करने से पहले आपको अपने आप को एजुकेट करना पड़ता है, और हम एजुकेशन की तरफ आते ही नहीं हैं। यहाँ पे भी हम सारी की सारी जिम्मेदारी स्कूल्स के ऊपर डाल देते हैं। यहाँ तक कि जब मैं खुद एक स्कूल सिस्टम से ऑफकोर्स मेरा पूरा का पूरा करियर जो है वो एजुकेशन सिस्टम के अंदर रहा है। मैंने देखा है कि जब भी किसी नेशन को एजुकेट करना होता है तो आपकी तालीम सबसे पहले घर से शुरू होती है। घर में पेरेंट्स रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने को तैयार नहीं है। वो कहते हैं कि अगर हमने स्कूल को फीस दे दी है तो अभी जिम्मेदारी स्कूल की है टोटल। और मैं स्कूल में इस तरह के पेरेंट्स को डील करती हूँ, जी हमारे बच्चे को ये नहीं आता, ये नहीं आता, ये नहीं आता। कुछ तो आप घर से भी, मतलब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। फिर टीचर्स को जब आप देखें स्कूल के अंदर, तो स्कूल्स भी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी नहीं कर रहे। स्कूल्स आर ऑल्सो मेकिंग मनी, ठीक है, तो उन्होंने भी अब एजुकेशन को एक बिजनेस बना लिया हुआ है। तो जब हर बंदा सिर्फ मनी लाइंस के ऊपर सोचेगा और मटेरियलिज्म की लाइंस के ऊपर सोचेगा तो फिर नेशन कभी भी एथिकली, पाकिस्तान का सबसे बड़ा चैलेंज, आपने तो पॉलिटिकल चैलेंजेस की बात की, मैं समझती हूँ पाकिस्तानी नेशन और पाकिस्तान का सबसे बड़ा चैलेंज बेचारे का एथिक्स एंड एटिकेट्स ऑफ लाइफ है। जहाँ आप अपने आप को एथिक्स एंड एटिकेट्स ऑफ लाइफ सिखा लेते हैं या सीख लेते हैं, किसी दूसरे से सीख लें, स्कूल से सीख लें, माँ बाप से सीख लें। लेकिन देखिए, कुछ भी चीज़ जब हम सीखने की बात करते हैं तो उसके बारे में यही है कि आपको अवेयरनेस होनी चाहिए, आपको अंदाज़ा होना चाहिए कि ये चीज़ इसमें आप लैक करते हैं और ये आपने सीखना है। वंस आपको अवेयरनेस ही नहीं है, आपको इस चीज़ का अंदाज़ा ही नहीं है, आपको ये चीज़ बावर ही नहीं करवाई गई, तो आप वो सीखेंगे कैसे? वो सीखने के लिए एहसास होना ज़रूरी है। वो एहसास कैसे? नौजवानों पर मैं इसलिए फोकस्ड हूँ बिकॉज नौजवान किसी भी कौम के मुस्तकबिल के मेमार हैं, सो उन पर हमने तवज्जो देनी है। यही नौजवान, इन्होंने ही कल को आगे जाकर मुल्क की बागडोर संभालनी है, लीडर्स बनेंगे, कुछ पॉलिटिशियंस बन जाएंगे, कुछ ब्यूरोक्रेसी में आ जाएंगे, कुछ डॉक्टर्स बन जाएंगे।
تو ان کو ٹرینڈ کرنے کے لیے ہم نے ان کو کیسے ایٹیکیٹ سکھانے ہیں, ایجوکیشن کی طرف کیسے لانا ہے, کیا کیا چیزیں ہیں جو ہمیں اندازہ ہو رہا ہے کہ ہم بہت پیچھے ہیں اور ہم نے آج سے اگر اس کا آغاز کرنا ہو, سو واٹ وی نیڈ ٹو ڈو, ہمارے اداروں کو اس میں کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ ہمارے اداروں کو ڈیفینیٹلی ایتھکس اینڈ ایٹیکیٹس آف لائف کے اوپر ٹریننگ دینے کی ضرورت ہے, اور وہ آپ کی جیسے ابھی میں نے بات کی کہ وہ سٹارٹ ہوگی, سب سے پہلی ذمہ داری اٹھائیں گے آپ کے پیرنٹس کے بعد آپ کے اسکولس, آپ کے کالجز اور یونیورسٹیز, اور پھر ایک ایک سال جس طرح گزرتا جاتا ہے کسی بھی نوجوان کی زندگی میں, تو پھر اس کے اندر وہ اویئرنیس آتی جاتی ہے. سیکنڈلی اویئرنیس کہاں سے آتی ہے؟ جب آپ دوسرے نیشنز کو دیکھتے ہو, آپ یہ تو فوراً دیکھ لیتے ہو کہ اچھا فلاں ملک کے بیچ میں یہ والا ڈانس بہت اچھا ہوا ہے, ایگزیکٹلی, ٹھیک ہے, یہ تو اویئرنیس آپ نے فوراً کہیں سے کسی کے سکھائے بغیر آپ نے پکڑ لی. تو پھر آپ کو یہ کیوں نہیں پتا کہ جب آپ ٹریفک کے بیچ میں گاڑی چلا رہے ہیں تو آپ کو اپنی لائن ٹریک مینٹین رکھنا ہے, آپ کو سگنل کی رسپیکٹ کرنی ہے, آپ کو اپنے ساتھ والی گاڑی کو اوورٹیک کرتے وقت ایک رول اینڈ ریگولیشن یا ایک تمیز کے دائرے میں ٹریفک چلانی. کسی نے ایک بڑی پیاری بات میرے سے کی کہ کسی بھی قوم کے مہذب ہونے کو اگر آپ نے دیکھنا ہو تو آپ ان کی ٹریفک کا نظام دیکھ لیں, اور آپ یہاں پر دیکھ لیں ٹریفک کا آپ دیکھ لو, ٹھیک ہے. اب یہ ہے کہ جو اویئرنیس ہم نے لینی ہے نا وہ ہم کہیں سے بھی اٹھا لیتے ہیں, لیکن جب تعلیم کی باری آتی ہے, ایتھکس کی بات آتی ہے, تو پھر ہم فوراً بلیم کر دیتے ہیں کہ جی ہمیں تو کسی نے سکھایا ہی نہیں, ہمیں تو کسی نے بتایا ہی نہیں, نہ گھر سے ماں نے بتایا, نہ اسکول سے ٹیچر نے بتایا. تو بلیم گیم کرنا چھوڑیں, اپنی رسپانسبلٹی. اور میرے خیال میں یہی لوگ جب باہر کو جاتے ہیں, یہی نوجوان بھی باہر کو جاتے ہیں, وہ سب کچھ فالو کرتے ہیں, بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہو جاتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہاں کا لا اینڈ آرڈر جو ہے, اب جو گورنمنٹ کے اوپر بات آ جاتی ہے تو گورنمنٹ یہ اپنی ذمہ داری پکڑ لے. اب دیکھو رومر, ریسنٹلی میں نے یہ دیکھا کہ ایک بڑا اسٹرکٹ لا بن گیا تھا کہ آپ گاڑی چلاتے وقت بیلٹ کریں اپنے آپ کو, ٹھیک ہے, اور اس کے اوپر اتنے چلانز ہوئے کہ اب میں نے پھر یہ دیکھنا شروع کیا کہ آٹومیٹیکلی لوگوں کو نا وہ عادت ہو گئی. ہم نے اپنے آپ کو عادتیں نہیں ڈالی ہوئی ہیں. عادتیں اس لیے نہیں ڈالی کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ اگر ہمیں کسی سگنل پر روک لیا جائے تو ہم کہیں نہ کہیں اپنا انٹروڈکشن کروا دیں گے, لائر ہیں تو ہم بتا دیں گے, ہم صحافی ہیں تو ہم بتا دیں گے, ہم کسی ہائی پروفائل فیملی سے ہیں تو ہم بتا دیں گے, اور جو ہمیں روک رہا ہے اس کو ہم سنپ کرنے کی ایسے کوشش کریں گے, انفلوئنس کرنے کی کوشش کریں گے. سو ہمارے یہاں پر پورے کا پورا سسٹم خراب ہے, اور خرابی ٹاپ سے لے کر باٹم تک ہر انسان میں. ہم کہتے ہیں ہمیں پولیٹیشنز ایسے ملے, ہمیں حکمران ایسے ملے, بٹ ہم خود کیسے ہیں؟ وہ کہا جاتا ہے نا جیسی قوم فاسق ہوتی ہے ویسے حکمران ہوتے ہیں. تو یہ چیزیں بہت زیادہ ایگزسٹ کرتی ہیں, بٹ ہم لا اینڈ آرڈر اس کی سچویشن کو کیا امپروو کیا جا سکتا ہے, اور امپروو آخر کرنا کس نے, انہی نوجوانوں نے آگے جا کے کرنا ہے. اس پہ مزید بھی بات کریں گے, لیکن اس وقت جو نوید ہمارے ساتھ سنگر موجود ہیں ان کی طرف آنا چاہوں گی. نوید سے سب سے پہلے میں یہ جاننا چاہوں گی کہ ہاؤ ڈو یو سیلیبریٹ 14th اگست؟ چلیں آج تو ہم نے آپ کو یہاں پر بلا لیا, لیکن باقی دا ریسٹ آف دا ڈے کیا آپ بھی باہر جا کے باجے شاجے بجاتے ہیں یا اچھے انداز میں کوئی پروڈکٹیو کام کرتے ہیں؟ اور آج سے پہلے جتنے آپ نے یوم آزادی منائے ہیں کیا ایکٹیویٹیز رہتی ہیں؟ دیکھیں جی, بچپن میں تو بہت جوش کے ساتھ مناتے رہے ہیں, جھنڈیاں لگا کے, چھت کے اوپر جھنڈا لہرا کے, اور ایون میں اپنے گھر کی چھت پہ باقاعدہ جو ہے نا موسیقی کی محفل جو ہے نا وہ ارینج کرتا ہوتا تھا. اب چونکہ ظاہر ہے لائف ایک ڈفرینٹ ٹریک پہ ہے, تو اب تو جو ہمارے بچے ہیں اوبویسلی وہ سیلیبریٹ کرتے ہیں. بالکل ٹھیک ہو گیا. تو آج آپ ہمیں کون سا میلی سانگ سنا رہے ہیں؟ میں نے ویسے تو ایک نیا بھی ٹریک کیا ہے, میں نے ڈے بیفور یسٹرڈے جو ہے نا اس کو ریلیز کیا ہے, اور ابھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو ابھی میں کس طریقے سے سیلیبریٹ کر رہا ہوں, یہ نئے سانگس جو ہے نا وہ 14 اگست کے حوالے سے کر کے, تو میں ہر دفعہ جو ہے نا پاکستان ایسے آپ وطن سے محبت کا اظہار کرتے ہیں. سو پلیز ہماری اس ٹرانسمیشن میں بھی آپ کا ایک ملی نغمہ ہو جائے. شور, میں ایک کور سانگ ہے وطن کی مٹی, صحیح, وہ سناتا ہوں, پھر اس کے بعد جو ہے جو میرا اپنا سانگ ہے وہ سناتا ہوں. ونڈرفل, تھینک یو سو مچ نوید. اور واپس ہم اپنی گفتگو کی طرف آئیں گے. لا اینڈ آرڈر پر بات کر رہے تھے. لا اینڈ آرڈر پر امپلیمنٹیشن سے ہم اپنی قوم کو, نوجوانوں کو, اور ہر فرد کو, قوم کے ہر فرد کو منظم بنا سکتے ہیں. گلسانہ, میں آپ سے ایک اور چیز یہ جاننا چاہوں گی, جب ہم لا اینڈ آرڈر کی بات کرتے ہیں سو لاز بنانا, ان کی امپلیمنٹیشن, یہ ہماری حکومتوں کا کام ہے, ٹھیک ہے,
اور حکومتوں کا یہاں تک تو کام ہے، اور obviously جب ان کی امپلیمنٹیشن ہوگی تو جو انڈیویجولز ہیں وہ خود بخود ٹریک پر آ جائیں گے. آپ کو کیا لگتا ہے اوور دا ایئرز اگر ہم اس جرنی کو دیکھیں جو 75 ایئرز کا جرنی ہے، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن جو ہے آپ کیا سمجھتی ہیں دن بدن خراب سے خراب تر ہوئی ہے، یا کسی حوالوں سے کوئی نہ کوئی بہتری آئی ہے؟ مزید بہتری آنے کی تو بہت ضرورت ہے، لیکن ان سالوں میں آپ کیا دیکھتی ہیں، ہم پیچھے کو گئے ہیں یا ہم آگے کو گئے ہیں؟ مجھے تو لگتا ہے کہ ہم پیچھے کو گئے ہیں. ٹھیک ہے. بالکل پیچھے کو گئے ہیں، کیونکہ پاکستان میں جو لا اینڈ آرڈر کے ادارے ہیں انہوں نے کچھ لوگوں کے ہاتھوں میں کرپشن کو فیس کیا. اور جب بھی کوئی لا بنایا جاتا تھا، ظاہری بات ہے اداروں نے لاز تو بنائے، لیکن اداروں کے اندر ہی بیٹھے ہوئے لوگوں نے کچھ انفلوئنشل فیملیز کے انفلوئنس میں آ کے، کچھ پولیٹیکل فیملیز کے انفلوئنس میں آ کے، تو ان اداروں کی جو وہ کیا اردو میں کہتے ہیں کہ پامالی کرنا. ہاں جی بالکل، پامال کیا، حقوق پامال کرنا. So when these things were destroyed by these influential families، تو ہوا یہ کہ جو نیچے کے لوگ تھے ان کو بھی یہ لگا کہ جہاں جہاں ہم کرپشن کر سکتے ہیں ہم بھی کر لیتے ہیں. پھر وہ کلریکل سٹاف سے لے کے سی ای او تک جتنے بھی اسٹریم لائن میں لوگ آتے تھے، وہ جہاں جہاں آپ دیکھو کہ آپ کسی بھی ادارے کے بیچ میں گورنمنٹ کے اس میں چلے جاؤ، آپ کو کوئی کام آسانی سے نہیں آپ کر سکتے. ہر جگہ رشوت، کیونکہ لا اینڈ آرڈر چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. بیسکلی لا اینڈ آرڈر تو ہر کوئی حکومت ہی بناتی ہے. زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے ٹو چیک اینڈ بیلنس، ٹو کیپ اے چیک اینڈ بیلنس آن دا لاز دیٹ یو ہیو میڈ، کہ کیا یہ آبزرو کیے جا رہے ہیں، کیا اداروں کے خود لوگ پہلے اس کو آبزرو کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں. لیکن جب آپ ان لاز کو بریک کرتے ہیں خود اپنے انسٹیٹیوٹس کے اندر، تو پھر وہاں سے وہ جسے کہتے ہیں نا دریا باہر کی طرف بہتا ہے. تو پھر سڑکوں کے اوپر پھر باقی جو انسٹیٹیوٹس ہیں جو پاکستان کی مطلب اس وقت گروتھ کے لیے بہت امپورٹنٹ رول پلے کر سکتے تھے، وہ پھر اپنا رول پلے نہیں کرتے. پھر یہی ہوا کہ پاکستان جو تھا وہ چند لوگوں کے لیے ہی رہ گیا. اور آپ یہ دیکھیں ہمارے اقتدار کے ایوانوں میں جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں بیسیکلی یہ سارے موسٹ آف دیم آر فیوڈلز، اور انہوں نے ایسے ہی لاز اور وہی چیزیں کروانی ہوتی ہیں موسٹ آف دا ٹائم. میں یہ نہیں کہتی ان ایوری کیس، بٹ ہوتا ہی وہ ہے جو یہ چاہتے ہیں جہاں سے ان کے اپنے بزنسز کو، ان کی اپنی چیزوں کو ایز ملتا ہے، ان پر تنگی نہ آئے. سو obviously جو خود اتنے انفلوئنشل ہوں گے، اور یہ چیزیں اسی طرح سے ہمیشہ سے چلتی آ رہی ہیں. اور آپ یہ دیکھو کہ یہ لوگ اتنے اسٹرانگ کیسے ہو گئے ہیں فائنینشلی، اکنامکلی، پولیٹیکلی، اور جو انفلوئنشلی بھی مجھے لگتا ہے یہ لوگ اتنے اسٹرانگ ہو گئے ہیں کیونکہ انہوں نے پاکستان کے جتنے بھی ریسورسز تھے جن میں پوری عوام کا برابر کا حصہ تھا، یہ انہوں نے صرف اپنے وہ کرپشن کر کے، لا اینڈ آرڈرز کو بریک کر کے، تو انہوں نے وہ صرف اپنے لیے گیدر کر لیا. بٹ ڈو یو سی اینی ہوپ کہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن آئندہ آنے والے سالوں میں بہتر ہو؟ اور اگر بہتر ہونی ہے، کرنی ہے، تو اس کے لیے کیا انیشیٹیوز آج سے لیے جانے چاہیے؟ دیکھو، ایک تو گورنمنٹ کو ڈیفینیٹلی، جس طرح ابھی میں نے آپ کو ایک چھوٹی سی اگزامپل دی کہ صرف سیٹ بیلٹ لگانے کے اوپر کچھ چلانس کیے گئے. پھر میں نے دیکھا کہ جو بلیک پیپر گاڑیوں پہ یوز ہوا ہوتا ہے اس کے اوپر وہ روک کے، کیونکہ میری اپنی گاڑی کو لگا ہوا تھا، میری گاڑی جب ہم نے پرچیز کی تو وہ پیچھے سے ہی وہ لگا ہوا آیا، اور ابھی اٹ ہیڈ بین ہارڈلی 2 days، اور میں سوچ رہی تھی کہ میں اس کو ریموو کرواؤں، اور مجھے شرطے نے فوراً روکا کہ آپ کا جی ہم یہ چلان کریں گے. اب دیکھو، جب مجھے یہ پتہ لگا کہ نیکسٹ ٹائم بھی اگر میں روڈ کے اوپر آؤں گی تو آئی ایم گونا بینگ کاٹ فار اٹ، آئی ایم گونا بی پنشڈ فار اٹ، اور مجھے اگین 2000 کا ایک چلان جو ہے اس کو کرنا ہے. تو اس سے پہلے کہ میں گاڑی کو سڑک کے اوپر لے کے نکلوں، میں ڈیفینیٹلی اس میجر کو ضرور لوں گی، کیونکہ مجھے کوئی شوق نہیں ہے ہر بار شرطے کو 2000 روپے دے کے جانے کا. ڈیفینیٹلی میں اس کو فالو کروں گی. تو آپ کے اپنے اوپر بھی ایک رسپانسبلٹی آ جاتی ہے کہ آپ کو خود کو بھی کچھ چیزیں سوچنی ہوتی ہیں. روما، ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہم نا خود انیشیٹیوز نہیں لیتے. آپ کے اپنے کردار کی جو ڈیولپمنٹ ہے نا، وہ سب سے پہلے کسی بھی انڈیویجول کی اپنی، وہ آج کل بہت زیادہ ہم لوگوں نے ایک پرچار کرنا شروع کر دیا ہے، سیلف لو. تو سیلف لو بیسکلی کیا ہے؟ سیلف لو ہے کہ ویئر یو آر سیلف ایجوکیٹنگ یور سیلف. اور مجھے بہت اچھے طریقے سے یاد ہے کہ میرے ارد گرد کبھی بھی بہت زیادہ مینٹرشپ نہیں رہی. اچھا، بہت زیادہ مینٹرشپ نہیں رہی. بہت سے لوگوں کو آپ کمپلین کرتے ہوئے سنتے ہیں کہ ہمارے پیرنٹس بہت پڑھے لکھے نہیں تھے. بہت سے لوگوں کو آپ سنتے ہیں کہ جی ہمیں اچھے اسکولس میں پڑھنے کا موقع نہیں دیا گیا یا نہیں ملا.
या हम अफोर्ड नहीं करते थे। तो बात ये कि आप छोटे होते से भी आप अपनी सेल्फ ग्रूमिंग कर सकते हो, आप अपने आप को खुद बता सकते हो कि क्या है। लेकिन एहसास once again एहसास है कि ना, वो भी तो कर रहा है, ये जो वो भी तो कर रहा है वाला एटीट्यूड है ना, जिस दिन हम ये छोड़ देंगे ना, या वो भी तो करके ले गया, चलो इसके बीच में थोड़ा सा बहती गंगा में मैं भी हाथ धो लेता हूँ, तो वो जब तो वो तक हम कंपैरिजन वाली जो चीज है, हम खुद को कंपेयर करके खुद बिल्कुल। को भी दिलासा देते रहते हैं और देते रहते सेटिस्फाई हैं, करते हाँ। रहते हैं कि ठीक है उसने कर लिया तो बिल्कुल, फिर क्या हुआ, बिल्कुल, हमने हाँ, कर लिया फिर हाँ, क्या हुआ। बिल्कुल। तो ये वाला जो एटीट्यूड है, इस रविश को बदलना होगा। प्लस जो मैंने भी आपकी बात से जो ऑब्जर्वेशन मेरी है, यस, लॉ एंड ऑर्डर इम्प्लीमेंटेशन इसकी हुकूमतों ने करवानी है, हुकूमतों के बाद जो इदारे और फिर जिन जिन की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, लेकिन वंस आप उनकी इम्प्लीमेंटेशन में जो पनिशमेंट है उनको इंडल्ज करेंगे, उनको इंक्लूड करेंगे और सख्त से सख्त सजाएं होंगी, तो आप अपने सिस्टम को बेहतर कर सकते हैं। अल्टीमेटली इस तरीके से आप अपने कौम के जो यंगस्टर्स हैं, जो इंडिविजुअल्स हैं डिफरेंट, उनको एटिकेट सिखाएंगे और उनको एजुकेट कर रहे होंगे। अल्टीमेटली ये हमारे मुल्क और मुल्क की तरक्की का बायस बनेगा। इसी के साथ अभी हम ट्रांसमिशन में एक शॉर्ट ब्रेक शामिल करेंगे। ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। स्टे विद अस। गुड मॉर्निंग। 14 अगस्त बहुत बहुत मुबारक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और व्यूअर्स, आप देख रहे हैं लाहौर रंग की स्पेशल 14 अगस्त ट्रांसमिशन। हमारे साथ हमारे मेहमान मौजूद हैं, लेकिन डिस्कशन पर आने से पहले हमारे साथ जो सिंगर आज मौजूद है नवीद, इनसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि एक और मिली सॉन्ग जो है वो पेश करें। ज़बरदस्त, थैंक यू सो मच वंस अगेन नवीद, आपने इतना ज़बरदस्त मिली नगमा पेश किया। मैं आपसे जानना ये चाहूँगी गुलसाना कि 14 अगस्त ऑब्वियसली हर कोई 14 अगस्त को एक अपने अंदाज, मुनफरद अंदाज में मनाता है। बहुत से लोग ऐसे हैं शायद जो सेलिब्रेट भी ना करते हों, घरों में रहते हैं, उनके लिए ये होता है कि अच्छा 14 अगस्त को एक छुट्टी आएगी, हमने वो छुट्टी इंजॉय करनी है, बस ये मकसद होता है। जो यंगस्टर्स हैं, जो नौजवान हैं, उनके लिए ये होता है कि हमने बाजे बजाने, हमने सड़कों पर निकलना, हर एक का एक अपना अंदाज है। बट व्हाट डू यू थिंक 14 अगस्त का हकीकत में क्या मतलब है और हमारा अंदाज क्या होना चाहिए इसको सेलिब्रेट करने का? मतलब तो डेफिनेटली आज़ादी है रोहमा, आज़ादी के अलावा कुछ भी नहीं था। डेफिनेटली इट वाज अ बिग डे फॉर द नेशन ऑफ पाकिस्तान व्हेन आप एक गुलामी से आपकी जो थी वो आपको आज़ादी मिली। तो सबसे पहले तो ये इस बात की इम्पोर्टेंस को अंडरस्टैंड ज़रूर करें कि किसी का ग़ुलाम बन के रहना दुनिया का मुश्किल तरीन काम होता है, और ये बहुत बड़ी ब्लेसिंग है कि आज हम एक इंडिपेंडेंट कंट्री के बीच में रह रहे हैं, जहाँ हम अपनी चॉइस के साथ, अपनी मर्ज़ी के साथ कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। लेकिन उस कुछ भी कर जाने में सेलिब्रेशंस जो हैं, मैं समझती हूँ उसमें जितनी सिंप्लिसिटी रखी जाए। अच्छा, ठीक है। अब सबसे बड़ी जो मैं देखती हूँ कि 14 अगस्त को हम एक बहुत बड़ी गड़बड़ करते हैं, वो ये कर रहे होते हैं कि हम पेपर के बनी हुई झंडे और झंडियाँ और पोस्टर्स लगा रहे हैं। अब देखो, पाकिस्तान के फ्लैग का कलर ग्रीन है, ठीक है, और ग्रीन कलर है प्लांट्स का, और इस वक्त क्लाइमेट चेंज देख लो क्या हो रहा है, ठीक है, बिल्कुल। तो मुझे ये लगता है कि जो सेलिब्रेशन है इट शुड बी टूवर्ड्स के प्लीज लेट पाकिस्तान गो ग्रीन, लेट टेक द फ्लैग ऑफ पाकिस्तान एज अ सिंबल, और बजाय झंडियां लगाने के एक पौधा लगा दीजिए। अच्छा, आप कितने करोड़ अवाम हैं, आप कितने करोड़ अवाम हैं, और आप देखें कि इस वक्त सिर्फ लाहौर का ही अगर मैं वेदर देखूं तो इट्स गॉन टेरेबल, बिल्कुल टेरेबल हो गया हुआ है। तो प्लीज़ थोड़ा सा पढ़े लिखे अंदाज में चीज़ों को अडॉप्ट कीजिए। पाकिस्तान को जहाँ और बहुत सी चीज़ों की ज़रूरत है, वहाँ पाकिस्तान को इस चीज़ की भी ज़रूरत है कि इसके एनवायरनमेंट को भी नीट एंड क्लीन रखा जाए। बहुत ही खूबसूरत पैगाम। हाँ, क्योंकि हम, आप देखो, जब ईद भी सेलिब्रेट हो रही होती है तो बड़ी ईद को सेलिब्रेट करते हुए हम क्या गड़बड़ कर रहे होते हैं कि हम सारी की सारी वो जो वेस्टेज होती है हम उन्हें घरों के बाहर छोड़ देते हैं। बिल्कुल, और किसकी जिम्मेदारी है जी? हुकूमत आएगी और वो उठाएगी। तो प्लीज़ जहाँ पाकिस्तान को और बहुत सी चीज़ों की ज़रूरत है, वहाँ एक पाकिस्तान को बहुत अच्छे वाले नौजवान एनवायरमेंटलिस्ट्स की भी ज़रूरत है। तो जब आप इस दफ़ा 14 अगस्त मनाएं तो झंडा नहीं पौधा लगाएं। बिल्कुल करता चलूँ कि हम इस शदीद गर्मी में ना, हम लोग जब हम अपनी गाड़ी को पार करना होता है तो दरख्त ढूंढ रहे होते हैं
लगाएंगे तो मिलेगा। लेकिन लगाने की कोशिश नहीं करते, नहीं करते। लेकिन साया हम ढूंढ रहे होते हैं। Yes. तो वो अगर हम पौधा लगाएंगे कल को वो एक तनावर दरख्त बनेगा, अल्टीमेटली वो साया हम सब के लिए ही होगा। ये बहुत ही खूबसूरत पैगाम है डेफिनेटली, क्योंकि इन्वायरमेंटल पोल्यूशन इतनी ज़्यादा हो चुकी है और पोल्यूशन के साथ साथ लाहौर जो है वो ऑफ एंड ऑन आलूदा तरीन जो शहर हैं पूरी दुनिया के, उनकी फहरिस्त में टॉप नंबर्स पे ही आ रहा है, मुसलसल आ रहा है। सो यस, ये हमारी तरफ से कंट्रीब्यूशन हो सकती है। ठीक है, आपका एक अंदाज आप उस अंदाज में भी बनाएं, बट आप कंट्रीब्यूट किस अंदाज में कर रहे हैं, किस तरीके का अडॉप्ट करते हुए आपकी कंट्रीब्यूशन है, ये भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है। सो यस, कंट्रीब्यूशन एक इस अंदाज में भी हो सकता है। रोमा, एक और चीज़ जो मैं देखती हूँ कि 14 अगस्त को हम वो बाइक्स के वो निकाल के साइलेंसर्स निकाल के, गाड़ियों के साइलेंसर्स निकाल के हम कर रहे होते हैं। अब देखो, एंड आई एम सॉरी टू मेंशन दिस, बट वल्गैरिटी इतनी ज़्यादा होती है कि आपके लिए प्रॉब्लम बन जाता है अगर आपने कहीं पर जाना है कि बदतमीजी, आपने किसी जेन्युइन रीजन के लिए भी घर से निकलना है तो आपके लिए मुश्किल हो जाता है। तो वही मैं कह रही हूँ कि इलिटरेसी को जितना ज़्यादा, अब ये जो आप साइलेंसर्स निकाल के आप समझ रहे हैं कि आप पाकिस्तान के साथ कोई प्यार का इजहार कर रहे हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप अगेन पोल्यूशन में ऐड कर रहे हैं, द काइंड्स ऑफ पोल्यूशन। और मेरे ख्याल में हमारे यहाँ पर जो लोग हैं ना वो इसको एक फेस्टिविटी के तौर पर लेते हैं। आप फेस्टिविटी ठीक है, आप उस अंदाज में भी लें, बट अंदाज जो है वो डिसेंट होना चाहिए, वो किसी के लिए प्रॉब्लमेटिक ना हो। ये चीज़ें लाजमी तौर पर जो है इनको अडॉप्ट करना चाहिए। एक मैं ज़रा रिजवान साहब का भी रुख करना चाहूँगी। रिजवान साहब, आप किस तरह से 14 अगस्त मनाते हैं? मोस्टली तो जैसे हमारी एज का तकाजा है, आप जो है बच्चों को ये, तो मैं बेसिकली पुलिस में था तो वहाँ से रिटायर हुआ, तो ज़्यादा तो यही है कि अच्छे तरीके से सेलिब्रेट करना चाहिए कि दूसरों को तकलीफ नहीं हो। वतन से मोहब्बत का तकाजा क्या है, किस अंदाज में हम शॉर्ट कंट्रीब्यूट सा का मैसेज है कि दूसरों को तकलीफ ना दें, अपनी खुशी का जो इजहार है उसे इस तरह सेलिब्रेट आप करें कि आप दूसरों के लिए तकलीफ़ का बायस ना बने। ठीक है, दूसरों के लिए तकलीफ़ का बायस ना बने, खुशी इस तरह की हो कि आपके साथ दूसरे भी शेयर करने लगे। बिल्कुल ठीक हो गया। यहीं पर ही हमारी ट्रांसमिशन का वक्त अपने अख्ताम को पहुंचा, लेकिन जाते जाते मैं अपने बाकी दोनों मेहमानों से भी एक क्विक कमेंट चाहूँगी मैसेज की सूरत में, और उसके साथ साथ हम इख्तिताम करेंगे रिजवान साहब के मिली नगमे के साथ। लेकिन मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़। जाते जाते एक पैगाम आपकी तरफ से नवीद हो जाए। बस खुश रहें और खुशियाँ फैलाते रहें और मुल्क के लिए प्रोडक्टिव बने। बिल्कुल, आप क्या देना चाहेंगे? प्लीज डू नॉट ब्रेक द इमेज ऑफ पाकिस्तान, मेक द इमेज ऑफ पाकिस्तान। खूबसूरत, बहुत ही खूबसूरत। आपकी तरफ से तो पैगाम आ ही गया है। व्यूअर्स, इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़। एक दफ़ा फिर यौम आज़ादी बहुत बहुत मुबारक, और रिजवान साहब आपकी तरफ से एक मिली नगमा हो जाए।